प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जहन्नम क्या है और जहन्नम कहाँ पर है और अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को कितना बड़ा बनाया है और जहन्नम के अंदर कौन कौन से दर्दनाक अज़ाबात दिए जाएंगे और जहन्नम के कितने दरवाजे हैं और जहन्नम कितनी बड़ी है। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो में हम जहन्नम के बारे में आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को कैसा बनाया है। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह हजर में इरशाद फरमाता है, और जिसके 7 दरवाजे हैं, हर दरवाजे के लिए जिन्नों और इंसानों की जमातें तकसीम कर दी गई हैं। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक की इस आयत करीमा से पता चला कि अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम के 7 दरवाजे बनाए हैं। रिवायात में आता है कि जहन्नम के इन 7 दरवाजों में से हर दरवाजे के सामने 70,000 आग के पहाड़ होंगे और हर पहाड़ के अंदर आग की 70,000 घाटियां होंगी और हर घाटी के अंदर आग की 70,000 शाखें होंगी और हर शाख में 70,000 वादियां होंगी और हर वादी के अंदर आग के 70,000 महल्लात होंगे और हर महल के अंदर आग के 70,000 मकान होंगे और हर मकान के अंदर जहर की 70,000 सुराइयां होंगी। और जिस रोज अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से कयामत बर्पा होगी, उस रोज जहन्नम से ढक्कन को हटा दिया जाएगा। जैसे ही जहन्नम से ढक्कन को हटाया जाएगा तो उसमें से शामियाना नुमा आग का एक पर्दा जाहिर होगा जो लोगों की दाईं जानब उड़ेगा और एक दूसरा पर्दा जाहिर होगा जो लोगों की बाईं जानब उड़ेगा और आग का एक पर्दा लोगों के सामने की तरफ से आएगा। और उस दिन आग का एक शामियाना लोगों के ऊपर होगा और एक शामियाना लोगों के नीचे होगा। उस दिन जो ही जिन्नों इंस आग के इस खौफनाक शामियाने को देखेंगे तो वो तमाम घुटनों के बल गिर पड़ेंगे। उस वक्त इस खौफनाक आलम के अंदर तमाम लोग ये पुकारने लगेंगे कि ऐ मेरे परवरदिगार मुझे बचा लेना, कि ऐ मेरे परवरदिगार मुझे बचा लेना। प्यारे दोस्तों, हर एक इंसान के जहन में ये सवाल आता है कि जहन्नम क्या है। तो इसके बारे में रिवायात में आता है कि जहन्नम वो मकाम है जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने क़यामत के दिन के लिए काफिरों, मुशरिकों और गुनाहगारों के लिए तैयार कर रखा है, जिसके अंदर गुनाहगारों को दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में जहन्नम के 7 दरवाजों का जो जिक्र मिलता है, उनमें से पहले दरवाजे का नाम जहन्नम है। जहन्नम के पहले दरवाजे का नाम जहन्नम इस वजह से रखा गया क्योंकि इसमें जो अजाबात दिए जाएंगे वो अजाबात मर्दों और औरतों के चेहरों में शिकने डाल देंगे और इस मकाम की खौफनाक आग उनके चेहरों को झुलसा कर राख कर देगी और उनके गोश्त को खा जाएगी। और इस दरवाजे का अजाब दूसरे दरवाजों की निस्बत हल्का होगा। प्यारे दोस्तों, जहन्नम के दूसरे दरवाजे का नाम लज़ा है, यानी वो शोले वाली आग जो मुंह और सर की खाल को खींच डालेगी। जहन्नम के इस दूसरे दरवाजे की आग हर उस शख्स को पुकारेगी जो अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद से पीछे हटा रहा और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत से मुंह मोड़ता रहा। प्यारे दोस्तों, जहन्नम के तीसरे दरवाजे का नाम सकर है। इसको सकर इस वजह से कहा जाता है क्योंकि ये जहन्नम का वो मकाम है जहाँ पर हड्डियों के ऊपर से गोश्त को उधेड़ दिया जाएगा और उस गोश्त को उस आग के अंदर झुलसा दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, जहन्नम के चौथे दरवाजे का नाम हुतामा है, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नमियों के लिए तैयार कर रखा है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और तुझे क्या मालूम कि वो तोड़ फोड़ देने वाली क्या होगी। वो अल्लाह तबारक व तआला की सुलगाई हुई आग होगी जो हड्डियों को तोड़ देगी और दिलों को जला डालेगी। और अल्लाह तबारक व तआला मजीद कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और वो दिलों पर चढ़ती चली जाएगी। प्यारे दोस्तों, जहन्नम का ये मकाम एक ऐसा इबरतनाक मकाम होगा कि जिसकी आग जहन्नमियों को पांव से पकड़ेगी और दिलों तक चढ़ती चली जाएगी। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि यकीनन वो दोज़ख चिंगारियां फेंकती है जो किलों की मिसल हैं, गोया के वो जर्द रंग के ऊंट हों। आग की ये चिंगारियां ऊपर उठेंगी और फिर नीचे आएंगी जो जहन्नमियों के चेहरों, हाथों और बदनों को जला डालेंगी। अल्लाह तबारक व तआला के इस दर्दनाक अजाब की वजह से जहन्नमी इतना रोएंगे कि उनके आंखों के आंसू खत्म हो जाएंगे और फिर वो इस खौफनाक अजाब की वजह से खून के आंसू रोएंगे।
یہاں تک کہ خون کے آنسو بھی ختم ہو جائیں گے۔ پھر اس کے بعد جہنمی اتنا روئیں گے کہ ان کے پیپ کے آنسو نکلنا شروع ہو جائیں گے، اور یہاں تک کہ ان کی آنکھوں سے نکلنے والی پیپ بھی ختم ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ عذاب اتنا دردناک ہوگا کہ اس عذاب کی وجہ سے جہنمی اتنا روئیں گے کہ اگر ان کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسوؤں میں کشتیاں چھوڑ دی جائیں تو وہ بھی چلنے لگ جائیں۔ یار دوستو، جہنم کا 5واں دروازہ جہیم ہے۔ اس کو جہیم اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر جہنم کے بڑے بڑے انگارے ہوں گے۔ اور جہنم کا 6واں دروازہ سعیر ہے۔ اس دروازے کو سعیر اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس مقام کی آگ جہنمیوں کو جلا ڈالے گی۔ جب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا ہے، یہ جہنم کبھی ٹھنڈی نہیں ہوئی۔ جہنم کے اس دروازے کے اندر 300 محلات ہیں، اور ہر محل کے اندر 300 خوفناک مکان ہیں، اور ہر مکان کے اندر 300 قسموں کے دردناک عذابات ہیں۔ پیارے دوستو، جہنم کے اس دروازے کے اندر سانپ، بچھو، بیڑیاں، زنجیریں اور توق کا عذاب دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، اس دروازے کے اندر غم کا ایک کنواں ہوگا۔ پوری جہنم میں سے اس سے زیادہ خوفناک اور ہیبت ناک اور کوئی جگہ نہیں۔ اس دروازے کے اندر غم کے کنویں کو جیسے ہی کھولا جائے گا تو تمام اہل دوزخ انتہائی غمناک ہو جایا کریں گے۔ پیارے دوستو، جہنم کا 7واں دروازہ حاویہ ہے۔ یہ جہنم کا وہ مقام ہے کہ جو جہنمی اس میں گر پڑے گا وہ کبھی اس سے باہر نہ نکل سکے گا۔ اور اس مقام کو بحر الہبا بھی کہا جاتا ہے، یعنی گرد و غبار کا کنواں۔ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں اس مقام کے متعلق ارشاد فرماتا ہے، اور جب کبھی وہ ہلکی ہونے لگے گی تو ہم ان پر اس کو اور بڑھکا دیں گے۔ پیارے دوستو، جب اس گرد و غبار والے کنویں کو کھولا جائے گا تو اس سے ایسی آگ نکلے گی جس آگ کی وجہ سے جہنم کی پہلے والی آگ بھی پناہ مانگے گی۔ اور اس دروازے اور طبقے میں وہ لوگ ہوں گے جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، ہم اسے سعود پر چڑھائیں گے۔ پیارے دوستو، سعود ایک آگ کا پہاڑ ہے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دشمنوں کو منہ کے بل اس انداز میں رکھے گا کہ ان کے ہاتھ ان کی گردنوں سے بندھے ہوں گے اور ان کی گردنیں ان کے قدموں کے ساتھ ملائی گئی ہوں گی، اور اس مقام پر زبانیہ فرشتے ان لوگوں کے سروں پر کھڑے ہوں گے، اور ان فرشتوں کے ہاتھوں میں لوہے کے ہتھوڑے ہوں گے۔ جب ان میں سے کوئی ایک فرشتہ ایک ضرب مارے گا تو اس کی آواز کو جن و انس سارے سنیں گے۔ پیارے دوستو، جہنم کے اس مقام کے دروازے لوہے کے ہوں گے، اور فرش کانٹے کا ہوگا، اور پردے تاریخی یعنی اندھیرے کے ہوں گے، اور اس مقام کی زمین پیتل اور شیشے کی ہوگی۔ جہنم کے اس خوفناک مقام میں جہنمیوں کا آگ ہی اوڑھنا بچھونا ہوگا، آگ ہی ان کے نیچے ہوگی اور آگ ہی ان کے اوپر ہوگی۔ پیارے دوستو، جہنم کے اس مقام کی آگ کو 1000 سال تک جلایا گیا تو وہ سرخ ہو گئی، اور مزید اس کو 1000 سال تک جلایا گیا تو پھر وہ سفید ہو گئی، اور پھر 1000 سال تک مزید اس آگ کو جلایا گیا تو وہ آگ سیاہ ہو گئی۔ اب اس مقام کی آگ انتہائی سیاہ اور تاریخ آگ ہے، جس آگ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب بھی شامل ہے۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جہنم میں جس جہنمی کو سب سے ہلکا عذاب دیا جائے گا اس کو جہنم کی آگ کے جوتے پہنا دیے جائیں گے۔ ان جہنمی جوتوں کی گرمی کی وجہ سے اس جہنمی کا دماغ اس طرح کھولے گا جس طرح گرم پانی کی ہنڈیا کھولتی ہے۔ پیارے دوستو، اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی جہنم کس قدر خوفناک ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خوفناک جہنم کے اندر کس قدر دردناک عذابات تیار کر رکھے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جہنم کے عذابات سے نجات عطا فرمائے، اور اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے جنت میں جگہ عطا فرمائے، اور ان تمام تر گناہوں سے ہمیں بچائے جن گناہوں کے اندر مبتلا ہو کر لوگ جہنم کے مستحق ہوں گے۔ خدا و قیمتي او اهمه ویډیو چې تاسو وکتله چې جهنم څومره غټ دی، دا د فل انفارمیشن نه ډکه ویډیو چې تاسو وکتله. تاسو موږ ته د کمنټ په ذریعه باندې وایي چې آیا دغه خو څه غلط انفارمیشن نو، موږ به د خپل ځان اصلاح کوو او خپل رائے تاسو موږ ته په کمنټس کې راکړئ. ملاویږو په یو نیکسټ ویډیو کې په یو نیکسټ ټاپک سره. موږ له راکړئ اجازه. السلام علیکم ورحمت الله.